अपोजिशन के साथ मिलना चाहिए, काम करना चाहिए ताकि हम एक नया एहतसाब के इदारा खड़ा कर दें। नैब को ख़त्म किया जाना चाहिए, एहतसाब का नया कानून पार्लियामेंट को तश्कील देना चाहिए। रोज़ाना हम देखते हैं कि एक नए केस में गिरफ्तारी पड़ जाती है, नए केस में नोटिस इशू हो जाता है, पिछले केसेस का पता ही नहीं है। इससे फ्रैंकली ना प्राइम मिनिस्टर मुतमईन है। वेरी वार्म वेलकम टू न्यूज़लैंड। मैं हूं डॉक्टर मारिया जुल्फ़िकार खान। व्यूअर्स, नैब के किरदार और काम के तरीक़ाकार पर सियासी पार्टीज़ के एतराज़ात तो हमेशा से ही सामने आते रहे हैं, लेकिन रवां हफ्ते सुप्रीम कोर्ट से आने वाले एक फ़ैसले और कल चीफ जस्टिस के नैब से मुतल्लिक़ रिमार्क्स ने इदारे की कारकर्दगी पर बड़े सवाल उठा दिए हैं। ख़ासतौर पर ख्वाजा बिरादरान के नैब रेफरेंस में ज़मानत से मुतल्लिक़ केस का जो 87 पेजेस पर मुश्तमिल सुप्रीम कोर्ट का फ़ैसला नैब के लिए किसी चार्जशीट से कम नहीं है। ख्वाजा बिरादरान के खिलाफ केस को सुप्रीम कोर्ट ने इंसानियत के खिलाफ बदतरीन मिसाल करार दिया है। नैब पॉलिटिकल डिवाइड के एक तरफ कार्रवाइयाँ करता है। कल तक जिस बात को इल्ज़ाम कहा जाता था, सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले में लिखकर इस पर मोहर सख्त कर दी है। सुप्रीम कोर्ट ने फैसले में लिखा है कि नैब लकीर के एक तरफ गिरफ्तारियां करता है, सियासी तकसीम के दूसरी जानिब गिरफ्तारियां नहीं करता। इस अदालती फैसले के बाद अपोजिशन पार्टीज़ की जानिब से नैब को ख़त्म करने और चेयरमैन नैब से मुस्तफ़ी होने का वाज़े मुतालबा भी आ चुका है। लेकिन यहाँ बड़ा सवाल ये है कि इदारे में ख़राबियों को दूर करना मसले का हल है या इदारे को बंद करना। क्योंकि एक बात बहरहाल जो नैब के हक़ में जाती है वो ये है कि 17 साल में नैब ने 470 अरब रुपए से ज़ायद की लूटी हुई रकम वापस हासिल करके कौमी ख़जाने में जमा करवाई है। नैब की सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल के मामले को हर सूरत ख़त्म होना चाहिए। ये और साथ ही साथ ये कि ये इस पे जो है वो गौर किया जा सकता है, लेकिन क्या जो ये मुतालबा आ रहा है कि इदारे को बंद होना चाहिए, क्या ये दुरुस्त है, इस पर बात करेंगे। अपोजिशन की अगर बात की जाए तो अपोजिशन तो नैब चेयरमैन पर तहफ़्फ़ुज़ात उठा ही चुकी है। उनके ख़िलाफ़ जो है वो ये कह रहे हैं कि जी इनको मुस्तफ़ी हो जाना चाहिए। लेकिन सवाल फिर ये उठता है कि अपोजिशन प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान को कोई ख़त क्यों नहीं लिख रही या कोई और कानूनी रास्ता क्यों नहीं अपनाती। हुकूमत और अपोजिशन में नैब कानून में तरमीम का मामला कब से लटका हुआ है, ये हम सब जानते हैं। उस पर पेशरफ्त के बजाय इल्ज़ामात के अलावा क्यों कुछ नहीं हो सका। साथ ही साथ अब सुप्रीम कोर्ट ने हुकूमत को 120 नैब अदालतों के क़याम और जजेस की तकर्री का हुक्म दिया है, लेकिन मौजूद अदालत ने यह भी कहा है कि नैब रूल्स फौरी बनाए जाएं। ऑनरेबल चीफ जस्टिस ने यह भी फरमाया है कि नैब के तफ्तीशी ऑफिसर में एहलियत और सलाहियत नहीं है। नैब में तफ्तीश जांचने का कोई मयार नहीं, नाकिस और खामियों से भरपूर तफ्तीशी रिपोर्ट बतौर रेफरेंस पेश कर दी जाती है। अब यह बड़ा सवाल ये है कि इन खामियों को दूर करके हुकूमत सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर मुकर्ररा वक्त में अमल दरामद यकीनी बना सकती है, और अगर इन खामियों को दूर किए बिना ये अदालतें कायम हों तो इनका क्या फ़ायदा होगा। अपने प्रोग्राम के पहले हिस्से में हम इस पर बात करेंगे। हमारे साथ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ से दानियाल चौधरी साहब मौजूद हैं। बड़े दिनों बाद आज स्टूडियो में हमारे साथ तशरीफ़ फरमा है, बहुत बहुत शुक्रिया आपका दानियाल साहब। कुछ ही देर में हमें शैला रज़ा साहिबा ज्वाइन करेंगी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से, बल्कि आ चुकी हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से आपका ताल्लुक़ है। ज़ैन कुरैशी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से आपका ताल्लुक़ है, और हमें लीगल एक्सपर्ट शाह खावर साहब भी ज्वाइन कर रहे हैं। तो गुफ्तगू का आगाज़ अगर शाह साहब से करूं। शाह साहब, अब ख्वाजा बिरादरान के केस में जो फ़ैसला आया वो तो उस पर डिबेट हो ही रही है, पिछले एक हफ़्ते से ऑलमोस्ट डिबेट हो रही है, लेकिन कल जो चीज़ें नैब के हवाले से ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट की तरफ से आई, जिसमें उन्होंने कहा कि जी तफ्तीशी अफसर आप बदलें, ये इनको लॉ का ज़्यादा पता नहीं होता, ये नाकिस तफ्तीश करते हैं, वगैरह वगैरह, सारे हमने अपने इब्तिदाइये में उस पर जिक्र कर दिया है। उन सब चीज़ों को अगर मद्देनज़र रखा जाए तो फिर तो सवाल ये उठ रहा है कि नैब काम कर कैसे रहा है, अगर ये सारे इतने बड़े लूप होल्स हैं, और आप मुझसे बहुत बेहतर समझते हैं जो निशानदेहियाँ हुई हैं, अगर वो सारी चीज़ें एक रेफरेंस बनाने में जाती हैं या एक केस की तफ्तीश में जाती हैं और नाकिस हैं, तो फिर ये इदारा काम कैसे कर रहा है? क्या इस पर सवाल नहीं उठता सर? देखिए डॉक्टर वारिया, इस पे बहुत ज़्यादा बहस हो सकती है, और ये जो जजमेंट अभी हालिया आई है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की, जिसमें नैब की कारकर्दगी के बारे में बहुत सारे सवालात उठाए गए, बल्कि उनके खिलाफ अगर आप कहें तो एक चार्जशीट जो है वो जारी हुई है। अब देखना ये है कि ये कोई पहली जजमेंट नहीं है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की। इससे पहले बारहा हमने देखा है कि बहुत सारे फैसले सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने
اور ایون ہائی کورٹس کے میں نے دیکھے ہیں جی لاہور ہائی کورٹ کے بہت سارے فیصلے ہیں, سندھ ہائی کورٹ کے فیصلے ہیں, انہوں نے بہت زیادہ تنقید کا نشانہ بنایا ہے نیب کی کارکردگی کے اوپر, اور خاص طور پہ ان کا جو تفتیشی جو ادارہ ہے انویسٹیگیشن, یہ واقعی بہت زیادہ کمزور ہے. اور اس پہ مجھے یاد ہے کہ ایک کیس میں لاہور ہائی کورٹ میں ایک معزز بینچ نے جو انویسٹیگیشن آفیسر تھے ان سے پوچھا کہ آپ کی کیا اہلیت ہے, آپ کتنا پڑھے ہوئے ہیں, تو انہوں نے کہا جی کہ میں نے ایم اے ہسٹری کیا ہوا ہے. تو انہوں نے کہا کہ آپ نے ایل ایل بی نہیں کیا, انہوں نے کہا نہیں جی میں تو ایل ایل بی نہیں کیا. تو ان کو جب آپ کی تقرری ہوئی بطور تفتیشی افسر, آپ دیکھیں ذرا, تو اس کے بعد آپ کو کتنی مہینے ٹریننگ دی گئی تفتیش کی, کیا 6 مہینے دی گئی, 9 مہینے, سال؟ انہوں نے کہا جی 6 ہفتے دی گئی. بات ڈاکٹر ماریا یہ ہے کہ یہ اب کل سپریم کورٹ آف پاکستان یا چیف جسٹس آف پاکستان نے بھی اگر یہ سوال اٹھایا ہے کہ آپ کا تفتیشی جو محکمہ ہے وہ بالکل زیرو ہے, اس کو ری ویمپ کرنے کی ضرورت ہے. اور یہ واقعی دیکھیں کسی بھی فوجداری مقدمے کی جو سب سے بیک بون ہوتی ہے وہ اس کی تفتیش ہوتی ہے, اور یہ وائٹ کالر کرائمز ہیں. وائٹ کالر کرائمز اور عام ایک سب انسپیکٹر پولیس کا ایک تفتیش کرتا ہے قتل کی یا اقدام قتل کی یا چوری کی, اس میں بہت فرق ہے. اس میں روایتی طریقوں سے آپ تفتیش کر سکتے ہیں, لیکن یہاں پہ آپ نے بڑے سوفسٹیکیٹڈ انداز میں سوفسٹیکیٹڈ کرائمز کی تفتیش کرنی ہے. اور اس میں اگر ایک تفتیشی افسر جو ہے وہ ایم اے ہسٹری ہے یا ایم اے پاکستان اسٹڈیز کیا ہوا ہے اور اس کا کوئی تجربہ نہیں ہے, تو پھر ایسے ریزلٹس ہی آنے ہیں. تو اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں ڈاکٹر ماریا کہ یہ بہت سارے مطالبے ہو رہے ہیں کہ جی چیئرمین نیب کو استعفیٰ دے دینا چاہیے, نیب کو ختم کر دینا چاہیے. دیکھیں میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ ہمارا معاشرہ انفارچونیٹلی ابھی اتنا میچور نہیں ہوا, اور ہمیں میرا خیال ہے کہ ہمارے اخلاقی جو سٹینڈرڈز ہیں وہ ابھی اس تک نہیں پہنچے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان جب آپ پہ اتنا بڑے تحفظ کا اظہار کرتا ہے تو جو کہ ذمہ دار معاشرے ہوتے ہیں وہ لوگ استعفیٰ دے دیتے ہیں. تو یہ استعفوں کی روایت تو ہمارے میں ہے نہیں ہے. لیکن ایک بات میں ضرور کہوں گا, استعفیٰ اگر انہوں نے دینا ہے تو اپنے ضمیر کے مطابق دیں یا نہ دیں. لیکن ایک چیز میں چیئرمین نیب کو گزارش کروں گا, وہ ہمارے سابق سینئر جج بھی رہے ہیں سپریم کورٹ آف پاکستان کے, اور ہمیں افسوس ہوتا ہے کہ ان کے بارے میں ہم ایسی بات کریں. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ استعفیٰ تو چھوڑیں, میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ اس ججمنٹ کو اپنے سامنے رکھیں, اپنے ایگزیکٹو بورڈ کا اجلاس بلائیں, اپنے تمام ڈائریکٹر جنرل جو ریجنل نیب کے ہیں ان کو بھی بلائیں, پروسیکیوٹر جنرلز کو بلائیں, ڈپٹی پروسیکیوٹر جنرلز کو, اور اس میں کہیں کہ یہ جو ججمنٹ سپریم کورٹ آف پاکستان نے دی ہے اس کی ایک پیراگراف کو سامنے رکھیں, اس میں جن غلطیوں کی جن خامیوں کی نشاندہی کی گئی ہے اس کو شارٹ لسٹ کریں, پھر اس کے اوپر بیٹھ جائیں کہ واقعی ہم میں نااہلیت ہے, ہم میں یہ کمیاں ہیں, اور آج سے ہم نے ان چیزوں کو اس سپریم کورٹ آف پاکستان کی ججمنٹ کی گائیڈ لائن میں فکس کرنا ہے. پھر تو میں سمجھتا ہوں کہ مثبت بات ہے, ورنہ استعفے دینے سے یا نہیں بالکل. لیکن اس میں مسئلہ یہ ہے نا شاہ صاحب, آپ کے آگے استعفے کا بھی جو معاملہ ہے اپوزیشن مانگ رہی ہے خود دینا چاہیے, اس پہ بھی آگے جا کے بات کریں گے اس کے کیا طریقہ کار ہے. لیکن ساتھ ہی ساتھ یہ ضرور کہوں گی ایٹ دا ایکسپینس آف پلینگ دا ڈیولز ایڈوکیٹ کہ یہ خامیاں آج کی نہیں ہیں. یہ نہیں ہوا کہ پچھلے 2 سال سے پی ٹی آئی نے جو ہے وہ حکومت سنبھالی تو یہ خامیاں جو ہیں وہ آ گئیں. یہ سال سے یہ خامیاں جو ہیں چلتی آ رہی ہیں, اور ہم اس پہ بات بھی کرتے آ رہے ہیں کہ نیب کا اگر ادھر ہمیشہ کہا جاتا تھا اگر اس سائڈ پہ جو ہے وہ ایک مہنگا وکیل کھڑا ہے تو یہاں پہ جو ہے وہ بیچارہ ایک ینگ سا وکیل ہے جس کا کوئی ایکسپیرینس نہیں ہے. تو یہ تو باتیں بہت دیر سے کی جا رہی ہیں. بٹ ہیونگ سیڈ دیٹ کچھ جو اسپیسیفکیشنز ہیں اس پہ آگے جا کے آپ سے ضرور بات کروں گی, ساتھ ہی رہیے گا اس پہ, کیونکہ نیب پہ اپوزیشن تو بات کر ہی رہی ہے. اب فواد چودھری صاحب جو کہ حکومت سے جن کا تعلق ہے وہ کیا بات کر رہے ہیں, ذرا وہ بھی سن لیتے ہیں پھر آگے چلتی ہوں. احتساب کا جو پروسیس رہا ہے ابھی تک اس سے پی ٹی آئی کے کارکن مطمئن نہیں ہیں. پرائم منسٹر صاحب پہلے دن سے یہ کہہ رہے تھے کہ نیب اپنا دائرہ کار اتنا نہ پھیلائے کہ پھر ان کو پتہ ہی نہ چلے کہ کوئی کیس کہاں پہ کرنا ہے, کنکلوڈ کیا ہونا ہے کیا نہیں کرنا. روزانہ ہم دیکھتے ہیں کہ ایک نئے کیس میں گرفتاری پڑ جاتی ہے, نئے کیس میں نوٹس ایشو ہو جاتا ہے, پچھلے کیسز کا پتہ ہی نہیں ہے. اس سے فرینکلی نہ پرائم منسٹر مطمئن ہے نہ ہمارے پی ٹی آئی کا کارکن مطمئن ہے. سو ڈیفینیٹلی اس میں سمجھتا ہوں کہ ہمارا جو بھی گورنمنٹ کا اس وقت پوائنٹ آف ویو ہے نیب کو لے کے, احتساب کے عمل کو لے کے, یہ کووڈ وغیرہ میں ہم پھنس گئے, ادروائز اس میں ہم کافی چینجز پی ایم صاحب جو ہے وہ لے کے آتے.
ज़ैन कुरैशी साहब, अब सवाल यहाँ पे ये है कि अगर प्राइम मिनिस्टर साहब इससे नाखुश हैं तो प्राइम मिनिस्टर साहब डज होल्ड दी अथॉरिटी कि नैब चेयरमैन को आप चेंज कर सकते हैं और इदारे की बेहतर वर्किंग के लिए बहुत कुछ प्राइम मिनिस्टर साहब कर सकते हैं। तासुर ये मिलता है कि ये सिर्फ जो है ये ज़बानी जमा खर्च है और इसके अलावा कुछ नहीं है, क्योंकि लेट्स फेस इट एट द मोमेंट सिर्फ वो केसेस हैं जो आप अपोजिशन के खिलाफ जो आपने बनाए हुए हैं विच हेल्प यू प्रूव कि जितना भी इस सिस्टम में बिगाड़ है, जो नैब ने बनाए हुए केसेस, जितने भी सिस्टम में बिगाड़ है उसकी जो वजह है वो अपोजिशन पार्टीज़ हैं, क्योंकि दूसरी साइड पे आपकी कारकर्दगी जो है वो माजरत के साथ इस वक्त सिफर नज़र आ रही है। तो ये लगता है सिर्फ ज़बानी जमा खर्च है, इससे ज़्यादा कुछ नहीं है। अदरवाइज आप बहुत, आपके पास ऑप्शन हैं, आप बहुत कुछ कर सकते हैं। थैंक यू डॉक्टर साहिबा। ऊपर से शुरू करते हैं। पहले तो जो आपने जहां से अपनी डिबेट का आगाज़ की है कि क्या जी नैब की कारकर्दगी पे हमें हमारे शुभात हैं या नैब की एग्जिस्टेंस पे हमें खदशा है, तो इस चीज़ को तो पहले हम क्लियर कर लें कि जो लोग आज कह रहे हैं कि जी ये पूरा नैब का इदारा ही रैप अप कर देना चाहिए, रोल बैक कर देना चाहिए, वो तो सरासर बात ही गलत है और हम उसको आउटराइट ही रिजेक्ट करना चाहिए। अब अगर आप और मैं और हम सब इस बात पे मुत्तफिक हैं तो फिर हम अगली बात पे चलते हैं कि हाँ, नैब की कारकर्दगी के ऊपर बात कर सकते हैं। आपकी, मेरी, फवाद चौधरी साहब की या किसी और की ये राय ज़रूर हो सकती है कि नैब के प्रोसेसेस को बेहतर किया जा सकता है, नैब के इदारे को ज़्यादा फाल बनाया जा सकता है, उसकी एफिकेसी पे बात की जा सकती है। तो उस पर तो मैं बुनियादी बात ये करूँगा, हमने तो हमेशा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने हमेशा दावत दी है अपोजिशन जमातों को। अपोजिशन जमातें पिछले 20 साल से हुकूमत में रह चुकी हैं जब का नैब का इदारा बना हुआ है। जब इनके पास मौका था नैब लॉज को अमेंड करने का तब ये ना कर सके, अब ये उसके ऊपर तनकीद करें। हम आज भी आपको दिया, वैसे उस पे तो कुछ नहीं हो रहा ना, हमारे साथ बैठें और अगर नैब किस पे कुछ नहीं हो रहा? सर मुसवदा गालिबन फरवरी से आपके पास दिया हुआ अपोजिशन जमातों ने, उस पर तो कुछ नहीं हो रहा। वो सिर्फ ये लग रहा है कि अब अगेन लाइक आई सेड कि तासुर ये मिल रहा है कि आप करना नहीं चाहते बिकॉज इस वक्त तो सारा जो तोपों का रुख है वो अपोजिशन की तरफ है एंड दैट इज द ओनली थिंग यू हैव टू शो फॉर योरसेल्फ राइट नाउ। ऐसे डॉक्टर साहबा ऐसी बात नहीं है। आपके इल्म में है हमने 24 मेंबर पार्लियामेंट्री कमेटी बनाई है जिसको हेड हमारी पार्टी के वाइस चेयरमैन हमारे पार्लियामेंट्री लीडर शाह महमूद कुरैशी साहब कर रहे हैं और हम तो चाहते हैं कि आप अपोजिशन आए, हमारे साथ बैठे और हम नैब ऑर्डिनेंस को और उसके नैब के कवानीन में अमेंडमेंट्स पे बात करें इनके साथ। पीटीआई की एक जो बात पहले दिन से रही है, जो हमारी कंसिस्टेंट पॉलिसी रही है कि इस मुल्क में एहतसाब होना चाहिए, अकाउंटेबिलिटी होनी चाहिए, अक्रॉस द बोर्ड होनी चाहिए, अबव पार्टी लाइंस होनी चाहिए एंड इन द इंटरेस्ट ऑफ पाकिस्तान होनी चाहिए। हम कल भी ये बात करते थे, हम आज भी ये बात करते हैं और इसी चीज़ को बेस बनाते हुए हमने 24 मेंबर कमेटी बनाई है और उसमें हम आपको दावत दे रहे हैं कि आए आके बात करें। लेकिन आपका ये कह देना कि नहीं जी पूरे इदारे को खत्म कर देना चाहिए, नहीं वो तो उस पे बात है। चले मैं जरा दानिश साहब का पॉइंट ऑफ व्यू ले लेती हूँ। दानिश साहब, आप क्या समझते हैं कि क्या हुकूमत इस वक्त वाकई संजीदा है? कमेटी बिल्कुल बनाई है, मुसवदा भी अपोजिशन की तरफ से दिया गया, लेकिन तासुर यही मिलता है कि हुकूमत सिर्फ कमेटी का गेम इस वक्त जो है वो खेल रही है, क्योंकि जितनी मीडिया ट्रायल जब कोई अरेस्ट हो जाता है उसका होता है, उससे ये लगता है कि वाकई ये चोर है, जिसका तस्करा जो है वो सुप्रीम कोर्ट ने अपनी जजमेंट में भी किया, जो अरेस्ट के हवाले से उन्होंने बात की। तो आपको लगता है हुकूमत वाकई संजीदा है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डॉक्टर साहब, मैं आपके सवाल का 2 हिस्सों में जवाब देना पसंद करूँगा। देखिए, शखावत साहब वो खुद जज रह चुके हैं और ये इन्होंने ऑब्जर्व भी किया हुआ है चेयरमैन नैब के साथ भी। तो जब हम बात करते हैं इस जजमेंट की, तो इस जजमेंट के दो रुख हैं, 2 चीज़ें हैं। एक में कहती है, जो सुप्रीम कोर्ट है वो बात करती है नैब्स कंडक्ट थ्रू द मैनिफेस्टो ऑफ लॉ, ठीक है, कि लॉ में किस तरह चीज़ों में कोताहियाँ हैं, किस तरह चीज़ों को गलत इस्तेमाल की, चीज़ों को लूप होल्स हैं दूसरा। और एक तरफ वो बात करती है नैब इज़ यूज्ड फॉर पॉलिटिकल इंजीनियरिंग। जब वो पॉलिटिकल इंजीनियरिंग की बात करती है तो लॉ को छोड़ जाती है पीछे और उसको थोड़ा आगे ले जाती है और फिर बात करती है आर्म ट्विस्टिंग फॉर पॉलिटिकल पीपल। वो आर्म ट्विस्टिंग और पॉलिटिकल इंजीनियरिंग और पॉलिटिकल प्रेशर किसका है? वो ज़ैन साहब की पॉलिटिकल पार्टी का, जिनके वज़रा आके ये स्टेटमेंट्स देते हैं कि 4 दिन बाद नैब टार्जन बन जाएगी, जो टीवी प्रोग्राम्स पे आके कहते हैं कि नैब जो है ईद के बाद अपनी छुड़ियां तेज़ करके आगे आ रही है। जब ये लोग ऐसा तासुर देते हैं, ऐसी बातें करते हैं, तो फिर क्या आपके दिमाग में आता है
ظاہر اپوزیشن کے دماغ میں کیا آتا ہے کہ نیب ان کے اپنے مفاد کے لیے استعمال ہو رہی ہے. اور جب ہم اپنے مفاد کی بات کرتے ہیں وہ ہم اس لیے کرتے ہیں کہ جب ان کا اپنا کوئی کیس ہو, وہ BRT ہو, اس پہ یہ اسٹے آرڈر کے پیچھے چلے جاتے ہیں, اس میں کوئی اریسٹ نہیں ہوتے. جب ان کے اپنے کیسز وہ فورن فنڈنگ کے, اس میں اسٹے آرڈرز کے پیچھے چلے جاتے ہیں. نیب جس کے آج یہ ایڈوکیٹس ہیں, مجھے میرے بھائی بتا سکیں گے کہ 5 سال KP کے مین کی دور حکومت میں نیب کا ہیڈ کون تھا؟ نیب فعال تھی یا غیر فعال تھی؟ یہاں اگر اپوزیشن جب بات کرتی ہے نیب کے کردار کے اوپر تو ان کی چیخیں نکلتی ہیں, یہ شو ڈالتے ہیں. لیکن میرے بھائی خالی مجھے نیب کے چیئرمین کا نام بتا دیں جو KPK میں تھا یا ہیڈ تھا, وہ نہیں بتا سکیں گے کیونکہ 5 سال انہوں نے نیب کو غیر فعال رکھا. وہاں نیب کام نہیں کر رہی تھی, احتساب کا ادارہ کوئی تھا نہیں. دیکھیں جب ہم ان کا اپنا تھا جس پہ بھی سوالیہ نشان اٹھے, اس کے اوپر بھی آپ کی رپورٹ پتہ ہے. اور ایک کیس مجھے بتا دیں جو اس پہ گیا. دیکھیں اس میں the bottom line is that NAB is being used for their own personal political gain. اور جب تک اس کو روکا نہیں جائے گا تو آگے پولیٹیکل پارٹیز نہ آگے بڑھ سکیں گی, نہ جمہوریت آگے بڑھ سکے گی, اور نہ ہی ان اداروں سے کرپشن ختم ہوگی. میں ذرا شیلا صاحبہ کا پوائنٹ آف ویو لے لوں. شیلا صاحبہ جو بات ابھی کر رہے ہیں دانیال صاحب, اسی کو آگے بڑھاؤں گی. بڑے واضح الفاظ میں پولیٹیکل انجینئرنگ کا کہا گیا اور لکھا ہوا اس دفعہ آیا, سپریم کورٹ کی ججمنٹ میں لکھا ہوا ہے, کوئی پولیٹیکل پارٹیز, اپوزیشن پارٹیز یہ بات نہیں کر رہی. ایسے میں اب جب یہ کہا جاتا ہے جی ہم نے تو کمیٹی بنا دی ہے, تو اس کمیٹی سے آپ کی کیا ایکسپیکٹیشنز ہیں؟ اچھا, پہلی بات تو یہ ہے کہ PTI کا ایک یہ بڑا مسئلہ ہے کہ تاریخ کو مسخ بات کرتی ہے, اور سب جانتے ہیں کہ ہم 126 کے ساتھ نیشنل اسمبلی میں تھے 342 کے ایوان میں, اور ہماری بڑی کوشش رہی کہ PMLN کو منا لیں, جیسے آج کل آپ کو منانا چاہ رہے ہیں کہ ہم کسی طرح جو ہے وہ نیب کے قانون میں, بلکہ ہم تو ختم ہی کرنا چاہتے تھے کیونکہ یہ ڈریکونین لا ہے اور پاکستان کے بنیادی آئین سے متصادم ہے. اور لیکن اب کیونکہ 24 رکنی کمیٹی ہے تو ٹھیک ہے, بات کر لیتے ہیں, دیکھ لیتے ہیں کیسے فعال کر کے کیسے اس کو جو ہے نیوٹرل ادارہ اور مضبوط ادارہ بنایا جا سکتا ہے. جیسے PMLN کو نہیں سمجھ آ رہا تھا, اور ڈاکٹر عاصم اور شرجیل انعام میمن اور بہت سارا سب کچھ ہوتا رہا, اور پرویز مشرف نے تو نیب زدہ لوگوں کو کر کے پیٹریوٹ بنا لی تھی. تو یہ نیب کا ادارہ جو ہے وہ ایس ٹول استعمال ہوتا رہا اور طاقتور کے ہاتھوں, اور پھر آج یہاں تک آ گئے کہ اگر نیب کے جو ہیں چیئرمین یہ کہتے ہیں کہ حکومت کے اوپر کام کروں تو 10 منٹ میں گر گئے, تو ان بیچارے کی بھی ویڈیو آ جاتی ہے, اور آتی بھی کون سے چینل اور کس مشیر کے چینل سے. تو یہ صورتحال نیب بیچاری کی ہے. تو اب جہاں تک بات ہے کہ یہ 24 رکنی کمیٹی, دیکھیے میں یہ سمجھتی ہوں, دوبارہ میں مثال دوں گی کہ 342 کے ایوان میں 126 ممبر پارٹی نے 18ویں ترمیم کی اور تمام پولیٹیکل پارٹیز کو بٹھایا اور اچھے خاصے مہینوں کی محنت یہ رنگ لائی. لیکن اس میں کہیں بھی پیپلز پارٹی نے کسی دوسری پارٹی کے خلاف الفاظ نہیں استعمال کیے, بیان نہیں دیے. لیکن اگر آپ یہاں دیکھیں تو آپ کو اسد عمر کے اور مختلف لوگوں کے بیانات ہمارے خلاف نظر آتے ہوئے نظر آئیں گے کہ یہ تو یہ چاہتے ہیں, یہ تو وہ چاہتے ہیں, یہ تو وہ چاہتے ہیں. جب ایک پلیٹ فارم ہے اور وہاں پہ سب اپنی آرا دے رہے ہیں تو آپ یہ بات باہر کیوں کر رہے ہیں؟ ایک دفعہ تو آپ آرڈیننس لا چکے ہیں نا, یا آپ کی عادت ختم نہیں ہو رہی کہ اس سال آپ کے 15 قانون ہیں اور 11 آرڈیننس ہیں. تو ان کو برداشت کے ساتھ اس پہ آپ ڈسینٹو وائس یا کچھ بھی آپ کے جو ہے نیگیٹو جو آپ کے ہیں وہ لکھے جا سکتے ہیں, ڈسینٹنگ جو ہیں. لیکن وہاں کی بات کو بہتر یہ ہے کہ باہر لا کر اس طرح نہیں کریں, بالکل اس طرح کریں, اس سے ماحول اور خراب ہوگا. کیونکہ آپ کا بالکل ویلڈ پوائنٹ ہے کہ باہر آ کے جب آپ یہ کرتے ہیں تو ماحول خراب ہوتا ہے, سلجھاؤ کی طرف نہیں ہوتا. تو مجھے ایک چھوٹی سی بریک لینی ہے. بریک کے بعد شاخاور صاحب نے جس طرف نشاندہی کی کہ نیب چیئرمین صاحب سے ہمارا ویسے تقاضا تو یہی ہوگا کہ اتنا کچھ سننے کے بعد وہ ایک آنریبل جج رہے ہیں, وہ ریزائن کر دیں, لیکن اگر نہیں کرتے تو اس کا کیا طریقہ ہے حکومت اپوزیشن دونوں کے پاس, اس پر شاہ صاحب سے بات کریں گے. دیٹ اینڈ مچ مور رائٹ آفٹر شارٹ بریک.
वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। शाह साहब, अब इस पे बहुत बात हो रही है कि जी वो इस्तीफ़ा क्यों नहीं दे देते या वो चले क्यों नहीं जाते, या अच्छा अब इस पे लीगली स्पीकिंग ज़रा इस पे अगर आप क्लैरिफाई कर दें। एक तो जो नैब ऑर्डिनेंस का सेक्शन 6 है उसमें लिखा हुआ है कि नैब चेयरमैन कैन बी रिमूव्ड लाइक द सुप्रीम कोर्ट जज। इसमें भी अब दो आराज़ जो हैं वो पाई जाती हैं। कई लॉ मेकर्स ये कहते हैं कि ये इख्तियार सुप्रीम जुडिशल काउंसिल वाला नहीं मामला है, ये प्रेसिडेंट के साथ रेस्ट करता है, प्रेसिडेंट इज़ द अपॉइंटिंग अथॉरिटी बिकॉज द लॉ इज़ साइलेंट। दूसरा सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की तरफ जो है वो इशारा करते हैं, और फिर माजी में फवाद चौधरी साहब तो कमर ज़मान चौधरी साहब के खिलाफ चले भी गए थे सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में। तो इस पर ज़रा अगर आप बता दीजिए, रोशनी डाल दीजिए कि क्या ऑप्शंस क्या हैं। जी बिल्कुल, ये जो दफा 6 का आपने हवाला दिया है ये यही बताता है कि चेयरमैन नैब और दूसरा एक ओहदा है जो कि प्रोसिक्यूटर जनरल नैब का है, इन दोनों को उनके ओहदों से बरतरफ करने के लिए सिर्फ एक तरीकाकार है जो कि आला अदलिया के जज साहिबान का है, जो कि आर्टिकल 209 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान है, जो कि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ही उनको रिमूव कर सकती है अगर वो कोई मिसकंडक्ट करते हैं। तो अब चूंकि चेयरमैन नैब की जो तकर्री है वो भी प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान करते हैं, जिसमें कोई शक नहीं कि वो लीडर ऑफ द हाउस और लीडर ऑफ द ऑपोजिशन के मशवरे से उनकी कंसल्टेशन के बाद वो ऐसा करते हैं। और इसी तरह जो प्रोसिक्यूटर जनरल नैब है उसकी तकर्री भी सदर मुमलिकत करते हैं चेयरमैन नैब की रिकमेंडेशंस के ऊपर। तो फाइनली जब अगर किसी भी दोनों ओहदेदारों को अगर किसी वजह से इम्पीच किया गया तो वो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ही कर सकती है, और सुप्रीम जुडिशल काउंसिल अपनी सिफारिशात जो है वो सदर मुमलिकत को अरसाल करती है, फिर सदर मुमलिकत फाइनली ऑर्डर इशू करते हैं। तो ये तो इसकी एक लीगल पोजीशन है। तो जी आप मजीद कोई पूछना चाहेंगे? मैं सिर्फ ये कहना चाह रही थी क्योंकि इरफान कादिर साहब से आज बात हो रही थी, उनका ये मानना था कि इस पे सुप्रीम जुडिशल काउंसिल इन्वोक नहीं होती, प्रेसिडेंट के पास इख्तियार जरूर है बट नॉट थ्रू द सुप्रीम जुडिशल काउंसिल। इसलिए आपसे सवाल ये पूछना चाह रही थी। नहीं, मेरा ख्याल है कि मुझे नहीं, इरफान कादिर साहब हमारे बड़े मोहतरम दोस्त हैं, बड़े काबिल हैं, लेकिन मुझे नहीं समझ आ रही कि उन्होंने किस तनाजुर में ये बात की। शायद उन्होंने यही बात की हो कि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ही फोरम है, लेकिन उनकी जो ओहदे से बरतरफी है वो सदर मुमलिकत अपने ऑर्डर से करते हैं, लेकिन इस प्रोसेस को सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में जाना जरूरी है। राइट, चलें, उनका वैसे पॉइंट ऑफ व्यू कुछ और था बट किसी दिन उनको लेंगे और उनसे भी डिस्कस करेंगे। दानिया साहब, अब सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में ये सिर्फ ये नहीं है कि आप इंतज़ार करें, अगर आप जाना चाहते हैं तो आप जा सकते हैं। फवाद चौधरी साहब लेकर गए थे कमर ज़मान चौधरी साहब के खिलाफ और बाकायदा उन्होंने जो है वो मीटिंग भी एक रख ली थी सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने। तो पार्टी क्यों आपकी इस पे क्यों नहीं सोच रही कि अगर आप इतने तंग हैं तो इस पर भी कुछ किया जा सकता है? देखिए, इसमें ग्रैंड अपोजिशन ने अपनी स्ट्रैटेजी बनाएगी, और लेकिन अनफॉर्चुनेट है कि ये चीज़ें और ये प्रोसेस जो हैं थोड़े स्लो हैं, और हुकूमत समझती है कि अपोजिशन कि अगर अभी हम ले के भी जाएं, अगर हम अपना करें भी तो प्रेसिडेंशियल अप्रूवल है उसके बगैर नहीं जाता, एक पूरा प्रोसेस है और ड्यू प्रोसेस बड़ा टाइम लेता है। लेकिन इस जजमेंट के बाद और इन तमाम तहफ़्फ़ुज़ात के बाद, अगर जिस तरह शखावत साहब भी कह रहे थे, किसी भी मज़हब माशरे में आई थिंक थोड़ी क्रेडिबिलिटी ऑटोमेटिकली एट स्टेक चली जाती है, और इन तमाम बातों के बाद आई थिंक कि द गवर्नमेंट इटसेल्फ शुड स्टेप फॉरवर्ड। और जब क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने जब बात की पॉलिटिकल इंजीनियरिंग की तो गवर्नमेंट का बाजू भी मरोड़ा है, गवर्नमेंट का बाजू भी पकड़ा है, और ये ऑब्जर्वेशन नहीं है, ये जजमेंट है, ये सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर है। और अगर इन चीज़ों को अगर उन्होंने पहले भी धज्जियाँ उड़ाई और अगर इनको समझ आता है कि इस मुल्क में कोई रूल और लॉ है और रूल और लॉ आगे चलना चाहिए, तो आई थिंक फॉर द सेक ऑफ डेमोक्रेसी they must take an action themselves. Right. अच्छा, अब बार बार जो है वो क्योंकि नैब चेयरमैन का जो कंडक्ट है उस पर सवाल उठ रहा है कि क्यों वो इस तरह कर रहे हैं, तो उस पर राना सनाउल्लाह साहब ने क्या कहा, जरा वो सुन लेते हैं और फिर शैला साहिबा की तरफ चलूंगी। नैब के चेयरमैन की वीडियो किसने बनाई है? आपने। नैब के चेयरमैन की वीडियो दिखाई किसने है? आपने। वो जो तैयबा गुल थी उसका राब्ता किससे हुआ था? आपसे। उसके खिलाफ जो इंक्वायरीज थी वो किसने खत्म करवाई? आपने। उसकी जो बकिया 5 वीडियोस हैं वो किसके पास है? आपके पास। चेयरमैन नैब ने ये फरमाया था कि अगर मैं 10-15 बंदे पकड़ लूं तो हुकूमत जो है वो धड़ाम से गिर जाएगी। जब चेयरमैन नैब ने ये प्रेस कॉन्फ्रेंस की तो उसके बाद जो है वो फिर ये वीडियो आ गई और उसके बाद जो है वो चिरागों में रोशनियां रही।
अच्छा शैला साहिबा, अब ये जो बात की कि हुकूमत के मैं कुछ लोग पकड़ लूँ तो हुकूमत के गिर जाएगी, ये इंटरव्यू उन्होंने जावेद चौधरी साहब को जो है वो दिया, उसके बाद इनकी वीडियो का मामला आ जाता है, कहाँ से आता है, किस चैनल से रिलीज़ होती है वो भी हमें सब पता है, और उसके बाद खामोशी छा जाती है, इस केस पे कुछ नहीं कोई बात होती। क्या आप समझती हैं इस फॉर आर्म ट्विस्टिंग इस्तेमाल की जा रही है चेयरमैन नैब के खिलाफ, जिस तरह राणा साहब कह रहे हैं, या आप समझती हैं कि नहीं कोई इतना बड़ा मसला नहीं है और इसको इन्वेस्टिगेट नहीं होना चाहिए? देखिए, माजी में जब नून लीग की गवर्नमेंट थी तो जब तक नैब की तोपों का रुख हमारी तरफ रहा तो सब सही था, लेकिन उस वक्त भी जब नून लीग की तरफ जब ज़रा सा रुख हुआ तो कहा कि नैब पगड़ियाँ ना उछाले, नाखून काट देंगे और पर कुतर देंगे। तो मतलब नैब का इदारा है ऐसा है कि जिस पे ताकतवर जो है वो अपना रोब झाड़ लेता है, इसका मतलब है, और जो उस वक्त कमज़ोर है वो उसके अताब में आ जाता है। मिसाल के तौर पर अब सुप्रीम कोर्ट से ये बात कही जा रही है कि जब तक रेफरेंस ना आए उस वक्त तक आप गिरफ़्तार नहीं कर सकते, लेकिन अभी आसिफ अली जरदारी और क्या कहते हैं फरियाल साहिबा और खुशी शाह ये सब गिरफ़्तार हैं। ये भी बात आई है कि अगर तफ्तीश में वो आपसे सही नहीं कर रहे और तो आप गिरफ़्तार कर सकते हैं, लेकिन स्पीकर साहब तो तफ्तीश में मतलब अल्फाज वर्ड सही नहीं आ रहा कि वो कोई गड़बड़ नहीं कर रहे थे, और जितनी दफ़ा भी पूछा जा रहा था जवाब ताउन कर रहे थे। तो इसका मतलब है कि नैब को कहीं ना कहीं से प्रेस किया जा रहा था, और ख़ुद हम मेरे साथ बैठ के उस्मान डार ने कहा कि मैंने ख़ुद नैब के दफ्तर में जाकर इतनी मोटी मोटी फाइलें इन लोगों के ख़िलाफ़ देखी हैं। तो नैब तक रसाई कैसे थे, हाँ नैब तक मतलब अपोजिशन की, तो नैब तक रसाई कैसे थी? तो ये कुछ ऐसी बातें हैं कि या ये कि जैसे आपने खुद ही कह दिया कि पहले जो है हुकूमत के लोग बताते हैं कि फ़लाँ फ़लाँ के ख़िलाफ़ कार्रवाई होगी और फिर हो जाती है। तो ये सूरत हाल सबके सामने ही है, मैं क्या कह सकती हूँ। ठीक, अच्छा ज़ैन कुरैशी साहब, क्योंकि आप हुकूमत का हिस्सा हैं तो आपसे भी ये सवाल बनता है कि ये क्योंकि बड़े एक स्टेटमेंट थी उनकी तरफ से नैब चेयरमैन से जो मंसूब की जा रही थी, जावेद चौधरी साहब को उन्होंने इंटरव्यू दिया, उसके बाद उनकी वीडियो आ जाती है, उन पे काफ़ी जो है वो सवालात उठते हैं और उसकी कोई तहकीकात नहीं होती, और फिर ये कहा जाता है कि वो आर्म ट्विस्टिंग के लिए इस्तेमाल हो रही है। तो डोंट यू थिंक कि इसकी तहकीकात करा लेनी चाहिए कि क्या उसमें मामलात क्या थे, ताकि सब चीज़ें सामने आ जाए? डॉक्टर साहब, मैं अगर आप इजाज़त देंगी तो पहले दानियाल साहब ने जो बात की थी उसका जवाब देना चाह रहा था, मैंने बीच में इंटरजेक्ट नहीं किया था। इन्होंने जी पॉलिटिकल इंजीनियरिंग की बात की और इन्होंने एक्यूज़ किया जी पीटीआई जो है उसकी बड़ी शॉर्ट टर्म मेमोरी है। मेरे भाई आज बड़े जज्बाती हो गए हैं, बट अनफॉर्चुनेटली थोड़ी सी शॉर्ट टर्म मेमोरी इनकी अपनी है। अब ये बात मैं नहीं कर रहा, मुझे बड़ी खुशी है कि मुझसे पहले शला रज़ा साहिबा ने, मेरे लिए काबिल इज़्ज़त है, मेरे से सीनियर है, उन्होंने खुद ये बात कर दी कि जब इनका दौरे हुकूमत थी, सैफुर रहमान केस था, दीगर जब इनके क्या व्यूज़ थे, इन्होंने कितनी पॉलिटिकल इंजीनियरिंग के लिए इदारे को इस्तेमाल किया, उसको ये कन्वीनियंटली भूल गए हैं। अब क्योंकि ये खुद उसके ज़ेर ताब आए हुए तो अब इनको पॉलिटिकल इंजीनियरिंग नज़र आ रही है। मैं आपको फिर कहूँगा, अगर पहले पॉलिटिकल इंजीनियरिंग हुई है या अगर आज पॉलिटिकल इंजीनियरिंग के लिए इदारा इस्तेमाल हो रहा है, नहीं होना चाहिए। ये मेरा ज़ाती व्यू भी है, ये मेरी जमात का व्यू भी है। अकाउंटेबिलिटी शुड बी अक्रॉस द बोर्ड, तो ये सिलेक्टिव ना हो। अब आप देखें दानियाल साहब क्या कह रहे हैं, ही वांट्स टू हैव हिज केक एंड ईट इट टू। वो कहते हैं कि जी हुकूमत स्टेप फॉरवर्ड करे, हुकूमत हर चीज़ करे, हमारे पास सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का फोरम मौजूद है, हमने उसको एक्सरसाइज नहीं करना, हमने कुछ नहीं करना, हर कोई हमारे लिए काम कर दे। हम सेलेक्टिव हो जाते हैं ये सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट से। आज ये हमें बता रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट्स का एहतराम करना चाहिए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने हमेशा सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट का एहतराम किया है एंड इन अकॉर्डेंस टू व्हाट दे हैव सेड अपने आप को कंडक्ट किया है। ये कन्वीनियंटली भूल जाते हैं, इनकी जमात के 3 बंदे डिस्क्वालीफाई हुए हैं पैनामा केस के अंदर, जो उनके व्यूज थे सुप्रीम कोर्ट के बारे में। तो ये आज हमें बताएंगे कि सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट्स का कैसे एहतराम करना चाहिए। सेलेक्टिव ना हो, अपनी पॉलिसी के अंदर कोई कंसिस्टेंसी रखें। दूसरी बात है, अब आप नैब पे आ जाते हैं, मैं आपको फिर वही कहूंगा, हम चेयरमैन की वीडियो करते रहेंगे, ये नहीं हुआ, ये होना चाहिए था, ये होना चाहिए। जी चेयरमैन की वीडियो, नैब चेयरमैन की वीडियो
आप करیں انویسٹیگیٹ ایبسولوٹلی کریں. ہم نے تھوڑی میں تو آپ کو کہہ رہا ہوں کہ اگر میں کہہ رہا ہوں کہ اکراس دا بورڈ ہونا چاہیے. زین قریشی صاحب لیٹ می ریمائنڈ یو آر دا گورنمنٹ. انویسٹیگیشن آپ نے کروانی ہے, میں نے تھوڑی کروانی ہے. I can give you, Dr. Sahaba, I can give you my personal opinion on it. My opinion is کہ کریں, اگر اس میں کوئی قباحت ہے تو اس کو کھل کے سامنے آنا چاہیے. کیوں نہیں کر رہی نا آپ کی حکومت, کیوں نہیں کر رہی آپ کی حکومت, کیوں نہیں کر رہی سر؟ سوال تو یہی ہے نا, آپ کی حکومت کیوں نہیں کر رہی؟ چلے وہ بھی کر لیں گے, but that doesn't take away from the actual fact کہ نیب میں کیسز ہیں. It does actually take away from the actual fact. مجھے ایک چھوٹی سی بریک جو ہے وہ لینی ہے, وہ کب ہوگا؟ 1 سال تک ہو چکا ہے, ابھی تک اس میں ہو نہیں رہا. اس کی بیسس پہ کہا جا رہا ہے کہ نیب چیئرمین کو استعمال کیا جا رہا ہے. ایسے ہی الزام جو ہیں وہ ایک اور احتساب عدالت کے جو ہیں وہ جج ان پہ بھی لگے. کیا ہوا ساری چیزیں ہمارے سامنے ویڈیوز جو آ رہی ہیں, لیکن اس کو انویسٹیگیٹ نہیں کیا جا رہا. چھوٹی سی بریک لینی ہے, بریک کے بعد جب حاضر ہوں گے تو آٹے کا کیا معاملہ جا رہا ہے. 1 ہفتے میں 2 دفعہ پرائس اوپر جا چکی ہے, اس پر بھی بات کریں گے رائٹ آفٹر شارٹ بریک. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. اور بات ہو رہی ہے کرائسس کی, آٹا کرائسس کی, اب جو اس وقت کرائسس ہے. لیکن عجیب بات یہ ہے کہ جتنی دفعہ بھی حکومت نے سخت ایکشن کسی بھی چیز کے خلاف جو ہے وہ لیا ہے, کسی بھی کرائسس کے اس میں لیا ہے, تو وہ اشیاء جو ہے وہ مزید مہنگی ہو کے اور عوام کی پہنچ سے جو ہے وہ عوام کی دسترس سے باہر ہو جاتی ہے, دور چلی جاتی ہے. اب پنجاب میں آٹے کا 20 کلو کا جو تھیلا ہے وہ اس کو 850 روپے کے لیے 850 روپے پہ جو ہے وہ ملنا چاہیے, اس کو یقینی بنانا تھا. مگر آٹا پھر 1 ہفتے میں دوسری بار مہنگا ہو گیا ہے, بلکہ اب لاہور میں آٹے کی دستیابی کا مسئلہ جو ہے وہ پھر سے اٹھ رہا ہے. اور اب یہ بتایا جا رہا ہے اس وقت تقریباً اگر کلو کے حساب سے بات کی جائے تو 70 روپے کلو آٹا اس وقت دستیاب ہے. میں ذرا زین قریشی صاحب کی طرف جاؤں گی. زین صاحب یہ کیا ہے, مطلب ہمیں جو جہانگیر ترین صاحب ہیں انہوں نے کہا تھا کہ جی مجھے بتایا گیا ہے کہ شوگر میں تو کوئی مافیا نہیں ہے لیکن آٹے میں مافیا ہے, اور یہ مافیا پچھلے سال بھی اٹھ کھڑا ہوا, یہ مافیا اس سال بھی اٹھ کھڑا ہوا, اور آپ اس مافیا کا کچھ کر نہیں سکتے. کیا وجہ کیا ہے, کیا ہو کیا رہا ہے؟ آس پاس آپ کے اندر ہی مافیا, اس لیے کچھ نہیں ہو پا رہا؟ ڈاکٹر صاحبہ دیکھیں, یہ کنجیکچر ہے کہ حکومت جس چیز کا نوٹس لیتی ہے پرائس اوپر چلی جاتی ہے, میں اس پہ بات نہیں کرنا چاہتا. چلے میں چاہتی ہوں آپ بات کریں. نہیں, میں بھی چاہتی ہوں آپ فیکٹس پہ بات کریں. چینی اس وقت آج 95 روپے کی مل رہی ہے بلوچستان میں, یہاں پہ کتنے کی مل رہی ہے وہ آپ کو بھی پتا ہے. پیٹرول دیکھ لیں, آٹا دیکھ لیں. ایگزیکٹلی. اب آپ نے آٹے کی بات کر رہا ہوں. حکومت نے اس چیز کو ریئلائز کرتے ہوئے جو اقدامات لیے تھے میں آپ کو اس کے بارے میں بتا دیتا ہوں. پہلی بات تو پاکستان کی تاریخ میں سب سے بڑی ویٹ پروکیورمنٹ اس سال ہوئی ہے, آپ کے علم میں ہے. 8.25 ملین ٹنز ہم نے ویٹ پروکیور کی. اس کے بعد جو ہم نے سپورٹ پرائس تھی ویٹ کی اس کو انکریز کیا, اینڈ دا آئیڈیا واز کہ اپنے ریزروز کو بڑھایا جائے, فارمر کو پیسہ دیا جائے اور اس چیز کو اوائڈ کیا جائے. تیسری چیز آپ کے علم میں ہم نے ویٹ کی امپورٹ بھی الاؤ کی. سو اس چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے کہ کل کو آٹے کا کوئی کرائسس آئے گا, حکومت نے ایکشنیبل کام کیا ہے اس چیز کو میٹیگیٹ کرنے کے لیے. آپ کو یہی روکوں قطع کلامی کی معافی, اگر آپ کو یہی روکوں, یہی روکتی ہوں قطع کلامی کی معافی. لیکن ایک تو یہ کہ آپ نے بالکل دعوے کیے کہ 850 روپے کا 20 کلو کا بیگ ملے گا, وہ نہیں مل رہا, وہ اس وقت 1400-1500 کا مل رہا ہے. ایک سیکنڈ آپ ذرا اجازت دیجیے گا. دوسرا, اگر آپ اس کو بات کو ڈینائی کر دیں کہ کچھ دن پہلے 3-4 دن پہلے اسد عمر صاحب نے ECC میں یہ کہا کہ جو ہم نے امپورٹ کرنی ہے ویٹ, کر لو, کس چیز کا انتظار کر رہے ہو, دروازے پہ کھڑا ہے اس وقت کرائسس, اور ابھی تک آپ نے وہ امپورٹ نہیں کی. 21 سال میں پہلی دفعہ ہمیں ویٹ امپورٹ کرنی پڑی ہے, وہ بھی آپ نہیں کر رہے, وہ بھی اب مزید مہنگی ہوگی کیونکہ لگتا ہے کہ کسی مافیا نے فائدہ اٹھانا ہے اس کا. اس کا تو بنیادی وجہ یہ ہے کہ انٹرنیشنل ویٹ پرائسز جو ہے ابھی پاکستان سے زیادہ اوپر ہے. دیٹس پرنسپلی وائی, اور اس کے پیچھے کوئی وجوہات نہیں ہے. چلیں ٹھیک ہے. دانیال صاحب, کیا وجہ لگتی ہے آپ کو کہ ایک تو یقینی نہیں بنایا جا رہا
کہ 850 روپے کا کہا گیا، لیکن ابھی بھی اس سے ڈبل کی جو ہے وہ آٹا جو ہے وہ مل رہا ہے. اور پھر میرا خیال ہے ود آل ڈیو رسپیکٹ ٹو زین قریشی صاحب، لیکن جس چیز پہ نوٹس لیا ہے حکومت نے وہ تو مزید جو ہے وہ مہنگی ہوتی گئی ہے. پیٹرول کا حال آپ دیکھ لیں، چینی آج 95 روپے کی مل رہی ہے بلوچستان میں، آٹے کا حال دیکھ لیں. دیکھیں جی ڈاکٹر صاحب، آپ کو میں ایک چیز بتاؤں کہ ابھی زین صاحب نے بولا کہ 8.25 ملین ٹنز جو ہے وہ آپ نے گورنمنٹ نے ہائیسٹ پروکیور کیا. اگر ان کو میں آج بتاؤں کہ ان کے اپنے فوڈ سیکیورٹیز کے منسٹرز نے 10 دن پہلے کیا سٹیٹمنٹ دی، انہوں نے کہا کہ آج پاکستان کی جو ریکوائرمنٹ ہے وہ 27 ٹن ہے اور ہماری جو پروڈکشن ہے وہ 25 ٹن ہے. 24.7 جی بالکل 24 پوائنٹ سمتھنگ، اس لیے میں نے راؤنڈ فگر 25 کہہ دیا. ان کی ناقص پالیسیوں کی وجہ سے پچھلے 2 سال کسانوں کی یہ آپ کے 32 ٹن سے آپ آ گئے ہیں 25 ٹن کے اوپر. یہ کیوں؟ کیونکہ ان کی اپنی پالیسیز. اس کے بعد اس سے پچھلے سال انہوں نے کیا کیا، جب ہم دیکھی شارٹ فال دیکھا، ہم نے دیکھا فارمرز کو KPK میں شارٹ فال ہوئی، انہیں پروکیورمنٹ میں لیٹ ہو گئے. اس نے کیا کیا، انہوں نے گندم کو یہ اپنے سستے داموں پہ ہیچریوں والوں کو بیچتے رہے، کیونکہ اپنے مفاد کے لیے. جب ہیچریوں والوں کو بیچتے رہے تو پھر گورنمنٹ نے اس کے بعد کیا کیا، پچھلے سال بھی امپورٹ کی، دوبارہ امپورٹ کی اور ہائی پرائسز پہ کی. پھر شارٹ فال ہوا اور قیمتیں چڑھ گئی. اس کے بعد ہم آئل کی بات کرتے ہیں. جب دنیا میں ہماری گورنمنٹ میں جب یہ چیخیں مارتے تھے کنٹینر پہ کھڑے ہو کے، $43.3 پر بیرل تھا پیٹرول پرائس، ہم بیچ رہے تھے 63 روپیز پر لیٹر. آج $40 پر بیرل ہے. میں 37 نہیں بولتا، 37 میں 40 کرتا ہوں راؤنڈ فگر، اور 112-115 روپے کا ہے پر لیٹر. مجھے بتائیں کہ یہ اس کے اوپر انہوں نے پالیسی لی تھی، ایکشنز لیے تھے. کیا ہے اسی وجہ سے آج سپریم کورٹ کیا کہتا ہے کہ نیب is certainly not serving the nation's interest rather than causing irreversible harm to the country's nation and society in multiple ways. یہ ان کی طرف یہ رخ کر کے کہہ رہا ہے کہ جو انسٹیٹیوشنز ہیں جن کو جہاں کام کرنا چاہیے وہ ایکشنز نہیں لیتے. حکومت اپنی طرف سے نااہل ہے. آپ کا ٹڈی دل کے حملے کی وجہ سے جو ونٹر کراپ کو نقصان پہنچا وہ 2.5 بلین اور جو سمر کراپ کو پہنچا وہ $3.1 بلین. یہ کس کی نااہلی ہے؟ یہ کس کی انکمپٹنس ہے؟ وہ ہم نے سپریز کرنے تھے، یہ پروکیورمنٹ ہم نے کرنی تھی، یہ آئل پرائس کو ہم نے کنٹرول کرنا تھا. یہ جب گورنمنٹ اپنے کام اپنی چیزیں ٹائم پہ نہیں کر سکتی تو آپ کے پاس ایسی چیزیں بھی آتی ہیں اور بد سے بدتر ہوتی ہیں، اور ہر مہینے بعد ایک نیا کرائسس. میں ذرا شہلا صاحبہ سے پوائنٹ آف ویو لے لوں. شہلا صاحبہ، زین صاحب کہہ رہے ہیں کہ یہ صرف میری ایک اسیسمنٹ ہے کہ جس چیز کا نوٹس گورنمنٹ لیتی ہے وہ مہنگی ہو جاتی ہے. ایسا نہیں ہے. آپ کا کیا سٹانس ہے اس پہ؟ آپ کی کیا اسیسمنٹ ہے؟ میں صرف یہ کہہ سکتی ہوں کہ دیکھیں جی، چینی پہلے 50 روپے کلو تھی، سبسڈی دی تو 70 ہو گئی، تحقیقات ہوئی تو 75 ہو گئی، رپورٹ لیک ہوئی تو 80 ہو گئی، فرینزک رپورٹ آئی تو 85 ہو گئی. اس پہ شور بچا تو اب آپ 95 پہ کھڑی ہیں. اور صرف یہی نہیں، اگر آپ دیکھیں تو آج شام سے جو چل رہا ہے کہ آٹا مزید 7 روپے مہنگا ہو گیا اور 20 روپے کا تھیلا، اور آلو، پیاز، دہی، ان سب کی قیمتیں بڑھ گئی ہیں. تو بجٹ جو ہے اس کو آئے ہوئے اب 6 ہفتے ہو رہے ہیں شاید، اور اس میں ہر ہفتے قیمت بڑھی ہے. تو میں اس کے بعد یہی کہہ سکتی ہوں کہ ظاہر ہے کہ روزگار تو اس وقت پوری دنیا میں مسئلہ بنا ہوا ہے، لیکن کہیں سے تو عوام کو ریلیف دیا جا رہا ہے نا. اس طرح ہر ہفتے نئی قیمتیں تو نہیں کھلتی ہیں، اور یہاں پہ اتنی مہنگائی ہو رہی ہے اور جس کے کوئی حد نہیں. کراچی میں تو جی انفارچونیٹلی مجھے آپ کی بات سے ایگری کرتی ہوں. مجھے پروگرام جو ہے وہ کلوز کرنا ہے، لیکن اس بات پہ ضرور کلوز کروں گی کہ کہیں سے تو عوام کو جو ہے وہ ریلیف ملنی چاہیے. یہ اب رونا رو کے کہ جی مافیا کر رہا ہے، دیٹ ول ناٹ کٹ اٹ. کہیں حکومت کو ریلیف دینی پڑے گی اور رسپانسبلٹی لینی پڑے گی. دانیال صاحب، زین صاحب اور شہلا صاحبہ، بہت بہت شکریہ آپ کا پروگرام کے لیے، آپ نے وقت نکالا. وی سی یو ٹمارو. گڈ نائٹ، اللہ حافظ.